बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल मसल्लत इज़ा कलम बिनते असलम, किस्त नंबर 18। सुबह जब दानियाल की आंख खुली तो उसका सर दर्द कर रहा था। होश संभाला तो अपनी पोजीशन देखी तो एकदम उठ गया। वो बेड ग्राउंड से टेक लगाए बड़ी मुश्किल अंदाज में सो रही थी। वो हैरत से इसे देखने लगा। फिर रात के कुछ धुंधले मंजर नज़र आने लगे थे। उसका इसे मेडिसिन देना, बस उसके बाद कुछ याद नहीं था। फरहीन, उसने नरमी से इसे पुकारा तो कुछ बेचैन हो गई थी। आंखों को मलते देखा तो वैसे ही देख रहा था। आप कैसे हैं? एकदम उसकी तरफ बढ़ी तो रात की अकड़ी कमर में दर्द की टीसें उठी थी। आह, क्या हुआ फरहीन? आर यू ओके? उसने उसे छूना चाहा, फिर कुछ सोचकर हाथ पीछे खींच लिया। उसकी ये हरकत फरहीन ने देख ली थी, जो इसे अच्छा नहीं लगा था। बेड से खुद को संभालती उतरने लगी। जब उसने फिर पुकारा, फरहीन आर यू ओके? आपको बादामों से एलर्जी थी, फिर भी खाए। क्या साबित करना चाहते थे? कि आपको मारना चाहती हूँ, जान लेना चाहती हूँ, जान छुड़ाना चाहते हो? नहीं फरहीन, ये बात नहीं थी वो, मगर इसे बिना सुने ही वो वॉशरूम में घुस गई थी। वो कुछ लम्हे सर हाथों में गिराए सोचता रहा, कहाँ गलत हूँ मैं? कहाँ क्या कसूर है मेरा? कितना बर्दाश्त करूँ मैं? करीब जाओ तो गिला, हाथ लगाते रुक जाओ तो गुस्सा, मैं मर जाऊं। तभी वो बाहर आई तो वो उसके जाने मतवज्जे हो गया। घुटनों तक आता डिजिटल प्रिंट का कुर्ता, वाइट ट्राउज़र, गले में कमर तक झूलते रेशमी आंचल, गीले बाल। वो बेड से उतरकर उसकी जानिब चल दिया था। फरहीन की अचानक अपनी कमर के गिर्द कुछ हायल होता महसूस हुआ। गीले बाल गर्दन से पीछे करते वो वहाँ झुकता जा रहा था। अपनी गर्दन पर उसका नरम लम्स महसूस करके उसकी रूह तक फना हो गई थी। इसने गिरफ्त से निकलने की कोशिश की, मगर उसने उसके हाथ आगे बांध रखे थे। कोप दूर हूँ, मगर वो तो सफ़र तय कर चुका था, गर्दन से कंधे तक का। बहुत गिले हैं तुम्हें मुझसे, दूर ही तो कर रहा हूँ। गले को दुपट्टे से आज़ाद करते उसकी कमर के गिर्द गिरफ्त मजबूत करता जा रहा था। यकदम घूम कर उसका रख अपनी जानिब किया, बाल कान के पीछे अड़ुसते हाथ वहीं फंसाकर चेहरा ऊपर कर दिया। उसका सीने पर हाथ रखे वो इसे दूर करने की कोशिश कर रही थी। होंठ उसके होंठों के बेहद करीब किए वो उसकी आंखों में देख रहा था। जहाँ डर था उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। आंखें बंद करता वो उसके होंठों पर झुक गया था। यहाँ उसकी आंखें बंद थी, मगर फरी की पूरी खुल गई थी। वो इसे धकेल रही थी, मगर वो मुकम्मल खो गया था इस लम्हे में। उसके लम्स की में पंखड़ियों जैसी नरमी थी। फिर भी फरहीन आज़ाद होने के लिए मचल रही थी। आखिर कुछ देर बाद जब इसे रहम आया, दूर हो गया। सुर्ख चेहरे के साथ वो सांस बहाल कर रही थी। उसके चेहरे पर फिर एक दिलफरेब मुस्कुराहट आ गई थी। खुद पर काबू रखता वो इसे दूसरी नज़र देखे बगैर वॉशरूम में चला गया। वो इसे देखती रह गई। तकरीबन 4:30 बजे के करीब अचानक उसकी आंख खुल गई। बाहर अभी भी नीम अंधेरा था। वॉशरूम से जब वो वापस आया तो सोफे की जानिब देखा जो खाली था, फिर फर्श को, वो भी खाली था। हीर फिर याद आया तो नीचे की जानिब दौड़ लगा दी। दरवाज़ा खुला तो वहाँ कोई नहीं था। सर्द हवाएं भी चल रही थी। मानसून का पैगाम लेकर इसने नीचे ज़मीन पर देखा तो सर घुटनों में दिए कपकपा रही थी। हीर वो घुटनों के बल उसके पास बैठ गया। इसने नज़र उठाकर इसे देखा। इसके होंठ खुश्क कपकपा रहे थे, आंखें नींद से बोझल हुई पड़ी थीं। यख ठंडे हाथ और सुन हुए पैर। बाबू बाबू, मैं अब दाइम का नाम नहीं लूँगी, सॉरी। वो शर्मिंदगी से नज़रें झुका गया था। सॉरी। उसका हाथ थामकर इसे खड़ा किया। वो कपकपा रही थी, खुद को समेट रही थी। जब मिर्ज़ा ने बेसाख्ता इसे बाहों में उठा लिया, वो हैरत से उसका मुंह देखती रह गई। वो उसका वज़न उठाए सीढ़ियाँ चढ़ रहा था और वो उसकी गर्दन के गिर्द बाहें डाले हैरत से इसे देख रही थी, जिसका मुकम्मल फोकस रास्ते पर था। कमरे में आकर इसे बेड पर बिठाया, कंबल निकालकर उसके गिर्द फैलाया, खुद बाहर चला गया। गर्दन तक कंबल लपेटती उसकी गरमाइश महसूस करना चाहती थी। थोड़ी देर बाद वो ट्रे में भाप निकालता कप लेकर आया और खुश्क होंठों को तर करती इसे देखने लगी। इसने कप टेबल पर रखा, उसके माथे को छुआ, फिर दराज से थर्मामीटर निकाल कर उसकी जानिब बढ़ा। लगाना आता है ना, लगाओ इसे। जो इसने पकड़ कर रखा क्या कुछ देर बाद वापस कर दिया था। इसे हल्का बुखार था। मेडिसिन निकाली, पानी गिलास में डाला और उसकी जानिब बढ़ा दिया। जिसे पकड़ते मिर्ज़ा ने देखा था उसके हाथ सर्दी से कपकपा रहे थे। उसने एक नज़र उसके चेहरे को देखा और फ़ौरन नज़र हटा ली। काफ़ी का मग इसे थमाया, जिसके गिर्द इसने हाथ लपेट लिए थे। गहरा सांस लेकर वो इससे मुखातिब हुआ, तुम्हें लग रहा है मैं पागल हूँ?
میں نفسیاتی مریض ہوں جو پہلے غصہ کرتا، سزا دیتا، پھر ہمدرد بن جاتا، تو ہاں میں نفسیاتی ہوں ان چیزوں، ان لوگوں کے معاملے میں جو میرے ہوں، میری ملکیت ہو، اور مت بھولو تم ان میں سے ایک ہو جو میرا ہے، چاہے میں اسے نفرت کروں یا محبت، پر مجھے برداشت نہیں ہے کہ ان پر کوئی نظر بھی رکھے۔ تو تم بتاؤ مجھے کیسے گوارا ہوگا کہ میری بیوی میرے ساتھ کسی غیر مرد کے لیے لڑے، مجھ سے بحث کرے؟ دائم کزن ہے، بھائی نہیں ہے، تو نہ محرم ہی ہے، نہ میں مشرقی مرد ہوں، بے غیرت نہیں ہوں کہ میری بیوی میرے سامنے اپنے کزن کی تعریفیں کرے، میں خاموش رہ جاؤں؟ اور نیک شرفہ مشرقی بیوی کو یہ بات زیب نہیں دیتی۔ یہ مشرق ہے، یہاں حیا ہی سب کچھ ہے، یورپ نہیں ہے جہاں بیوی شوہر کے ساتھ بیٹھ کر شراب پیتی ہے۔ آئی سمجھ؟ آئندہ خیال رکھنا۔ اس نے گھبراتے ہوئے ثابت میں سر ہلایا۔ یہ پیو اور سو جاؤ۔ اسے سونے کا کہہ کر وہ کمرے سے چلا گیا۔ گر جانے کے انداز سے وہ تکیے پر گری اور مسکرانا چاہتی تھی، مگر دائم کی فکر اسے کھائے جا رہی تھی۔ پھر ہر خیال ذہن سے جھٹک دیا تھا کہ مرزا نے اس کے خیال میں بھی دائم کو دیکھ لیا، تو اس نے ایک نظر گرم کافی کو دیکھا جو اسے کڑوی لگی تھی، پر مسکرا کر پینے لگی کہ یہ مرزا نے بنائی ہے۔ دادی میرا یقین کریں، میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ کیا آپ تو کریں، آپ تو یقین کریں۔ چچی اور دادی سلاخوں کے پیچھے دائم سے سوال کر رہی تھی، اور فائد پولیس انسپکٹر کی منتیں۔ تبھی مرزا اور عمل کے والد جو کافی پریشان لگ رہے تھے اندر آئے۔ وہ تو آتے ہی دائم پر ابل پڑے تھے۔ کمینے انسان تم! مگر اس سے پہلے مرزا درمیان میں آ گیا۔ انکل ساری غلطی اس کی نہیں ہے، عمل نے پہلے پرپوز کیا تھا اسے، مگر اس نے نیت خراب کر لی۔ مرزا بیٹا یہ باہر نہیں آنا چاہیے۔ اس بات پر فاطمہ بی نے دل پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ مرزا نے جب ان کی حالت دیکھی تو ان کی جانب چلا گیا، انہیں کندھوں سے تھاما۔ بڑی بی آپ ٹھیک ہے؟ مرزا دائم ایسا نہیں ہے، میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ دادی دائم نے تڑپ کر انہیں پکارا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ان کے سامنے ہاتھ جوڑنے کی۔ مرزا نے غصیلے نظروں سے دائم کو دیکھا تو وہاں کون سی ٹھنڈک تھی، اشتعال سے تو وہ بھی بھرا بیٹھا تھا، آگ بھڑکائے جس میں آج عمل جلنے والی تھی۔ بڑی بی فکر مت کریں، اسے کچھ نہیں ہوگا، آخر بہنوئی ہوں، کچھ رعایت کر ہی دوں گا۔ بہنوئی مائی فٹ! دائم نے پیر پٹک کر کہا تھا۔ آپ سب گھر جائیں، ہم بھی آتے ہیں۔ اس نے جلانے والی مسکراہٹ سے دائم کو دیکھا تھا۔ شکیل انہیں میرے گھر لے جاؤ، اور جاتے ہوئے ایک شیروانی بھی لیتے جانا۔ اب ہمارا دولہا شرٹ لیس تو نکاح نہیں کر سکتا نا؟ دائم کا بس نہیں چل رہا تھا وہ مرزا کا گلا دبا دے۔ فاطمہ بی مسز فہد بھی مرزا کا منہ تکتے رہ گئے تھے، مگر شکیل انہیں اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ دروازے پر دستک ہوئی تو کھلنے پر ہیر کا ہاتھ منہ کو آ گیا تھا۔ بی بی وہ ان سے لپٹ گئی تھی۔ بی بی آپ کب آئے ہیں؟ چچا بھی آئے ہیں۔ اس نے ان کے سامنے سر کیا جس پر انہوں نے ہاتھ رکھ دیا تھا، پھر وہ چچی کی طرف مڑی جو تنگ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، پھر اس کے گھر کو دیکھتی آگے بڑھ گئیں۔ فاطمہ بی نے پیچھے افسوس سے سر جھٹکا۔ ابھی بھی یہ نہیں سدھری، مگر وہ زبردستی مسکرا دیں۔ بی بی کو صوفے پر بٹھا کر وہ پانی لینے چلی گئی۔ پیچھے چچی اس کی قسمت پر رش کر رہی تھی، حالانکہ فری کی قسمت اس سے بالکل کم نہ تھی، مگر حسد کہاں برداشت کرتی تھیں بھلا؟ وہ سب کو پانی دے رہی تھی جب چچی کی نظریں لیپ ٹاپ پر پڑیں، وہ اسے چھونے لگیں۔ چچی اسے رہنے دیں، وہ کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے، مجھے بھی نہیں۔ ہوں تیری بہت زبان چلنے لگ گئی، تیری چچی کو اپنی چچی کو سکھائے گی، اور پھر وہ اس گھر کی کون سی چیز کو ہاتھ لگائے کون سی کو نہیں؟ تیرا نہیں مرزا کا گھر ہے یہ، تو زیادہ سیانی نہ بن کر دکھا۔ اس گھر کی ایک ایک چیز اس کی ملکیت ہے، وہ چاہے تو آپ کو اٹھا کر باہر پھینک سکتی ہے۔ مرزا کی آواز پر ان چاروں نے دروازے کی جانب دیکھا، جہاں آگے وہ تیکھی نظروں سے چچی کو دیکھ رہا تھا، اور دائم حیرت سے اس نے ہیر کے سٹینڈ لیا تھا۔ شکیل نے مرزا کے ہاتھ میں شیروانی دی، جسے لے کر اس نے دائم کو دیکھا۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ سامان کے ساتھ ہیر کو بھی باہر نہ پھینک دیا جائے تو پہنو اسے۔ دائم کی خوشی تبھی غائب ہو گئی تھی۔ اس نے اس کے ہاتھوں سے شیروانی کھینچی۔ ہیر غسل خانہ کہاں ہے؟ اس نے سیدھا ہیر سے سوال کیا تھا، جس پر مرزا نے اسے کڑے تیوروں سے دیکھا، مگر ہیر کو جو خاموشی سے سر جھکا گئی تھی، مرزا کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ گڈ گرل! اس نے پھر دائم کو دیکھا۔ وہ رہا کمرہ، جلدی، پھر میں نے اپنے سالے کی بارات بھی لے کر جانی ہے۔ اسے پہنا گئی، شرٹ کا کالر درست کرتے ہوئے اسے ٹیز کر رہا تھا۔ اس کا ہاتھ جھٹک کر وہ کمرے کی جانب چلا گیا تھا، مگر راستے میں رکا۔ اس نے ہیر کو پلٹ کر دیکھا جو دادی سے باتیں کر رہی تھی۔ وہ بچپن سے سوچتا آیا تھا جب وہ بڑا ہوگا تو ہیر کو اپنی ملکیت بنا لے گا، اسے اتنی محبت دے گا کہ وہ ہر دکھ بھول جائے گی، اپنی ماں کو بھی اسے کچھ نہیں کہنے دے گا، مگر یہ بڑوں کے بول کھا جاتے ہیں محبتوں کو۔
रंग थे, नूर था बहुत जब करीब तू था, एक जन्नत सा था ये समा वक्त की रेत पर, कुछ मेरे नाम सा था लिख के छोड़ गया तू कहाँ, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी। हाँ हो जाऊंगा आज अमल का सिर्फ तुम्हारे लिए हीर, ताकि तुम्हें ये शख्स कोई तकलीफ़ ना दे। कर दी कुर्बान दाइम ने अपनी ज़ात हीर की खुशियों को कायम दाम रखने के लिए। आंखों के किनारे नम हो गए थे। इन्हें देखकर वो कमरे में चला गया था। मिर्ज़ा भी अमल के घर जा रहा था जब उसकी नज़र मुस्कुराती हीर पर पड़ी, जो अपनी दादी से चिपकी बैठी थी। आज उसने उसकी बात का मान रखा था, जो इसे अच्छा लगा था। एक दिल फरेब मुस्कुराहट उसके होंठों पर आ गई थी। रात वाले वाक़े के बाद वो हीर के लिए थोड़ा नरम हो गया था, या शायद इश्क की शुरुआत होने वाली थी। वहाँ से वो अमल के घर आया, जहाँ अंदर अमल तैयार होने में लगी थी। इसे तो यकीन नहीं आ रहा था कि कैसे मिर्ज़ा ने दाइम और उसकी फैमिली और उसके पापा को मना लिया था। वो बहुत खुश थी। वो दाइम की होने जा रही थी, मगर हकीकत में वो दाइम पर मुसल्लत की जा रही थी। ज़बरदस्ती के रिश्ते सिर्फ बोझ होते हैं जिनका वज़न हर सूरत उठाना पड़ता है, और जब तक किसी ज़बरदस्ती की बंजर ज़मीन पर मोहब्बत का फूल नहीं खिलता, तब तक इस पर बर्दाश्त सब्र का हल चलाना पड़ता है, जो कभी ज़ख्मी करता तो कभी चिलचिलाती धूप में राख। अमल ने भी सिर्फ राख होना था, तब तक जब तक दाइम ने इसे समेटा नहीं था। बाहर मिर्ज़ा उसके बाप को समझा रहा था, देखिए अंकल, आप अमल की ज़िम्मेदारी मुझ पर छोड़ कर गए थे, क्योंकि आपको यकीन था मैं उसकी हिफाजत करूँगा। तो यकीन करें अंकल, मैं कोई गलत फ़ैसला नहीं करूँगा। और अमल ख़ुद दाइम से निकाह करना चाहती है। अंकल, बेहतर भी यही है, लेकिन उसने अगर मेरी बेटी को कोई नुकसान पहुँचाया, नहीं पहुँचाएगा, मैं हूँ ना, इसे सीधा करना आता है मुझे। आखिर वो मान गए थे। वो तैयार होकर बाहर आया था। ब्लैक कलर की शेरवानी, सफ़ेद तिल्ले के काम से मुज़य्यन बाल सवारे, वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। हीर ने बस एक नज़र इसे देखा था और किचन में चली गई। हालांकि वो इससे बात करना चाहता, वो किचन में आई तो डरी हुई थी। बाबू सही कह रहे थे, दाएं मुझे छोटे भाइयों की तरह नहीं देखता। मिर्ज़ा वापस आया तो काजी उनके साथ था, जिन्हें उसने साथ बैठने का इशारा किया। अमल के दस्तखत वो करवा लाया था। मिर्ज़ा बेटा, ये क्या है? फातिमा बी ने आखिर पूछ ही लिया। बड़ी बी, जिस लड़की के साथ दाइम ने बदतमीज़ी किया, उसने शर्त रखी थी कि वो इसे माफ़ कर देगी अगर ये इससे निकाह कर ले। तो इसे आज़ाद करवाने के लिए हमारे पास कोई रास्ता नहीं था, इसलिए निकाह करवा रहे हैं। आप फ़िक्र मत करें, लड़की अच्छी है। उसका बाप एक छोटा सा कारोबार चलाता है। उनकी सारी जायदाद ज़मीन अमल के नाम है। लड़की खाते पीते घर की है। चच्ची के चेहरे पर चमक आ गई थी, जो मिर्ज़ा देखना चाहता था। बेटा, उसके पैसों वैसों से हमें कुछ लेना देना नहीं है। लड़की अच्छी है ना, शरीफ नेक। इस बात पर दाइम ने दादी की जानिब देखा और दिल में सोचा, नेक और शरीफ होती तो अपने मुहाफिज को मुजरिम न बनाती। जी बड़ी भी, लड़की बहुत अच्छी है, पर रुखसती अमल की डॉक्टरी की डिग्री होने के बाद मिलेगी। दाइम ने मिर्ज़ा को घूर कर देखा। क्योंकि रुखसती आज क्यों नहीं? मुझे आज ही रुखसती चाहिए, और हाँ, निकाह के बाद आगे पढ़ने की इजाज़त मैंने इसे नहीं दे रहा। मिर्ज़ा ने कड़े तेवरों से इसे देखा और फ़ोन निकालकर अमल के वालिद से बात करने लगा। दाइम के लबों को मुस्कुराहट छू गई थी। कुछ देर बाद फ़ोन जेब में रखता वापस आया था। निकाह शुरू करें, इन्हें मंजूर है। दाइम, फ़हद वल्द फ़हद, आपको ये निकाह अमल मुर्तज़ा वल्द मुर्तज़ा से बावज़े 2 लाख सिक्का राजुल वक्त कबूल है। दाइम ने एक नज़र हीर को देखा, जो मुस्कुरा रही थी। मिर्ज़ा भी उसके साथ ही खड़ा था। उसने फ़ौरन उसकी कमर में हाथ डालकर इसे खुद के करीब कर लिया। उसका चेहरा देखती रह गई थी। कबूल है, कबूल है, कबूल है। मिर्ज़ा ने तो जैसे जंग फतह कर ली थी। वो दाइम से बगलगीर होने आगे बढ़ा और उसके कान में सरगोशी की। निगाह मुबारक हो, अमल की तिबाही मुबारक हो। उसके अल्फाज पर मिर्ज़ा ने हैरत से इसे देखा और नामहसूस अंदाज से उसका गिरेबान पकड़ लिया। अगर अमल के साथ कुछ भी गलत हुआ तो याद रखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। दाइम ने भी हाथ गिरेबान में सीधा कर लिया था। और अगर हीर के साथ कुछ गलत हुआ तो मैं तुम दोनों को जिंदा गाड़ दूंगा। एक दूसरे की आंखों में देखते वो इश्तियाल से भरे थे। जब हीर की आवाज़ ने इन्हें होश दिलाया। बाबू, वो मिठाई की प्लेट लिए हैरत से इन्हें देख रही थी। अरे हीर, मुझे निकाह मुबारक नहीं कहोगी? दाइम के मुखातिब करने पर इसने मिर्ज़ा को देखा, जो मुस्कुरा रहा था। कहो, तुम्हारे छोटे भाई का निकाह हुआ है। जिस खुशी में मिठाई बांट रही हो। वो मुस्कुराती प्लेट आगे ले आई थी, जिसमें से मिर्ज़ा ने रसगुल्ला उठाकर पूरे का पूरा दाइम के मुंह में घुसा दिया था। वो क्यों कर रहा था ये सब? वो तो हीर से मोहब्बत नहीं करता था।
پھر کیوں دائم کو راستے سے ہٹانا چاہتا تھا؟ شاید اس لیے کہ اسے ڈر تھا کہ دائم ہیر کو ورگلا نہ لے، اسے دور نہ کر دے۔ کر بھی تو دے تو 1 سال بعد اس نے بھی کر ہی دینا تھا۔ پھر بھی آج وہ اتنا خوش کیوں تھا؟ برفی اٹھائے اس نے ہیر کے منہ کو لگائی، جسے اس نے حیرت سے دیکھا۔ کھا لیا؟ پھر اگلے عمل اس کے لیے اس سے بھی عجیب تھا۔ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر قریب کیے وہ اس کی گردن پر جھک گیا۔ دائم نظریں پھیرتا وہاں سے چلا گیا۔ مرزا نے چور نظروں سے اسے دیکھا، وہ سیدھا ہونے لگا۔ جب اس کی نظر اس کے کان کے پیچھے تل پر گئی، وہ وہاں سے آتی بلیک بیوٹی کی خوشبو اس کی نظر اس کے چہرے کا طواف کرنے لگی تھی۔ نظر پھر بیوٹی بون پر جا کر رک گئی تھی۔ وہ اسے گھورے جا رہا تھا جب ہیر کی آواز کانوں میں پڑی، میں دوپٹہ ٹھیک کر لیتی ہوں، سوری۔ وہ یکدم اس سے پیچھے ہو گیا، بغیر دوسری نظر اس پر ڈالے چلا گیا تھا۔ مرزا جو کچھ بھی ہوا وہ صحیح نہیں ہوا، مگر اب ہمیں جانے دو۔ حویلی خالی ہے، گاؤں میں کوئی نہیں ہے وہاں، اور ابھی تو فری کے سوالوں کے جواب بھی دینا پڑیں گے کہ دائم کا نکاح اچانک کیوں؟ فہد مرزا سے استفادہ کر رہا تھا، جس پر اس نے عصابت میں سر ہلا دیا۔ ہیر پتر، تو بھی آجا، کچھ دن رہ لے۔ ہیر کے چہرے پر رونق آ گئی۔ اس نے مرزا کو دیکھا جو سنجیدہ تھا۔ میں چلی جاؤں؟ مرزا نے ایک نظر اسے دیکھا۔ ہمیشہ کے لیے جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ، واضح تنبیہ تھی اس کے لہجے میں۔ وہ خاموشی سے آگے بڑھ گئی۔ دادی، میں بعد میں آؤں گی، ان کو کھانا کون دے گا؟ پھر ہم اکٹھے آئیں گے۔ مرزا کے ہونٹوں کو آج جا بجا ہیر کو دیکھ کر مسکراہٹ آ رہی تھی، کیسے ایک ہی رات میں تیر جیسی سیدھی ہو گئی ہے۔ دائم گاڑی میں بیٹھا کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ جب اپنے ہاتھ پر کچھ چبھا تو پلٹ کر دیکھا، لہنگا سنبھالتی گھونگھٹ نکالے وہ اس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ وہ نفرت سے نظر پھیر گیا۔ گاڑی دھول اڑاتی جھنگ کے لیے نکل گئی تھی۔ کنٹینیو جاری ہے۔